दुनिया की सबसे कड़वी सच्चाई जानते हैं। लोग आपका दिल नहीं देखते, आपका रंग देखते हैं, आपकी लंबाई देखते हैं, आपका वजन देखते हैं। लेकिन जिस अल्लाह ने आपको बनाया है वो आपका दिल और आपका सब्र देखता है। एक कहावत है न कि जिसे लोग ठुकरा दे, अगर अल्लाह उसे अपना ले तो पूरी दुनिया भी उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। तो आज मैं आपको ऐसी ही एक बात बताने वाली हूँ जिसने मुझे बचपन से आज तक सोचने पर मजबूर किया। अगर आपकी शादी नहीं हो रही, लोग ताने मारते हैं या आपको अपने रंग, कद या शरीर की वजह से शर्मिंदा किया जाता है, तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर सुनिएगा। और जो मेरी बहनें मुझे कमेंट कर रही थी निकाह के लिए, ये जो बात बता रही थी कि उनका कलर काला है, वो मोटी है, तो वो लोग भी मेरी इस वीडियो में यह बातें सुनिए। तो जब मैं छोटी थी, मैं मदरसे में पढ़ने जाया करती थी। करीब मेरी उम्र 7 या 8 साल की होंगी। तो वहीं पे एक बाजी उर्दू सिखाने आए करती थी। उसकी उम्र लगभग 27 से 28 साल होंगी शायद। लेकिन उनकी शादी नहीं हो रही थी। वह अक्सर हमारी जो मसले वाली बाजी है उनसे उदास होकर कहती थी कि बाजी, अब तो लोग ताने देने लगे हैं। रिश्तेदार पूछते हैं कि अभी तक शादी क्यों नहीं हुई। पड़ोस वाले बातें बनाते हैं। कोई रिश्ता आता भी है तो मुझे पसंद नहीं करता। कोई कहता है कि लड़की का रंग सांवला है, कोई कहता है हाइट कम है, कोई कहता है मोटी है। यह कहते कहते उनकी आंखें एक बार तो भर आई। उस दिन मदरसे में कुछ देर के लिए खामोशी छा गई थी। फिर बाजी ने उनसे बहुत प्यार से कहा कि लोगों की बातों से ज्यादा अपने रब की तरफ लौटो। अस्तगफिरुल्लाह को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लो। तौबा करते रहो, दुआ करती रहो। जो तुम्हारे नसीब में है वो तुम्हें जरूर मिलेगा। उस दिन से उन्होंने अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना शुरू किया। उस दिन के बाद मैंने उन बाजी को बदलते हुए देखा। पहले वो हर आने जाने वाली की बातों से टूट जाती थी। अगर कोई पूछ लेता अभी तक शादी नहीं हुई तो उनकी आंखें भर आती थी। लेकिन अब उनके चेहरे पर पहले जैसी बेचैनी नहीं थी। वह हर वक्त अपनी जुबान को अस्तगफिरुल्लाह से तर रखती थी। वह कहती थी कि मैं पहले लोगों को जवाब देने में अपनी ताकत लगा देती थी, अब मैं अपने रब से बात करने में वक्त लगा देती हूँ। पहले रात भर रोती थी कि लोग क्या कहेंगे। जब रात को उठकर अल्लाह से कहती हूँ कि अल्लाह, मुझे लोगों की नहीं, सिर्फ तेरी रजा चाहिए, तो सुनने वाले, यही तो फर्क है। जिस दिन इंसान लोगों के दरवाजे छोड़कर अल्लाह के दरवाजे पर दस्तक देना शुरू कर देता है, उसी दिन से उसकी जिंदगी बदलनी शुरू हो जाती है। लेकिन अफसोस, आज का इंसान 5 लोगों की बात पर यकीन कर लेता है, मगर अपने रब के वादों पर भरोसा नहीं करता। कोई कह दे तुम्हारा रंग रंग सांवला है, कोई कह देता है तुम्हारी हाइट कम है, कोई कह देता है तुम मोटी हो, तुमसे कौन शादी करेगा। और हम उन लोगों की बातों को अपने दिल पर लिख लेते हैं। याद रखिए, दुनिया का काम कमी निकालना है। अगर आप चांद भी बन जाएं तो लोग कहेंगे उसमें भी दाग है। तो जिस पेड़ पर फल लगते हैं, पत्थर भी हमेशा पत्ता ही उसी को पड़ते हैं। अगर लोग आपको ताने दे रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि आपकी कोई कीमत नहीं। इसका मतलब सिर्फ इतना है कि लोग अपने शब्दों का हिसाब भूल चुके हैं। वो बाजी धीरे धीरे पहले से ज्यादा नमाज की पाबंद हो गई। हर नमाज के बाद दुआ करती थी, या अल्लाह, अगर मेरे अंदर कोई कमी है
تو اسے دور کر دے۔ اگر میرے گناہ میری راہ میں رکاوٹ ہے تو مجھے معاف کر دے، اور اگر میرے لیے کوئی بہتر فیصلہ لکھا ہے تو مجھے اس فیصلوں پر راضی کر دے۔ تو دیکھیے، انہوں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ یا اللہ بس میری شادی کرا دے۔ انہوں نے پہلے اپنے اور اللہ کے رشتے کو مضبوط کیا تھا نہ، اور یہی سب سے بڑی بات ہے۔ جب بندہ اپنے رب کے قریب ہو جاتا ہے تو رب اس کے لیے وہی آسانیاں پیدا کرتا ہے جہاں سے انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ پھر ایک دن مدرسے میں خبر پھیلی کہ ان باجی کے گھر رشتہ آیا ہے، لیکن اس بار انہوں نے کسی سے زیادہ امید نہیں لگائی، کیونکہ پہلے بھی کئی بار ایسا ہوا تھا۔ لوگ دیکھنے آئے، چائے پی، کھانا کھائے اور پھر واپس چلے جاتے۔ کئی تو کہہ بھی دیتی کہ عمر زیادہ ہے لڑکی کے، لیکن ان کے دل کو ہر بار توڑ دیا جاتا تھا۔ انہوں نے جوابوں سے کبھی رنگ پر اعتراض، کبھی قد پر، کبھی وزن پر، اور سب سے دکھ کی بات، کچھ لوگ سامنے میٹھا بولتے تھے لیکن جاتے ہی کہتے اتنی عمر ہو گئی ہے، اب کون ہی شادی کرے گا۔ تو یاد رکھیے، دنیا کا سب سے سستا کام ہے کسی کا مذاق اڑانا، اور سب سے مہنگا کام ہے کسی کا درد سمجھنا۔ کچھ دن بعد وہ باجی پھر مدرسے آئی، لیکن اس بار ان کے چہرے پر پہلے جیسی اداسی نہیں تھی، آنکھوں میں ایک عجیب سا سکون تھا۔ تو مدرسے والی باجی نے مسکرا کر ان سے پوچھا کہ کیا ہوا، رشتے والے نے منع تو نہیں کیا؟ انہوں نے ہلکی سی مسکان کے ساتھ کہا کہ باجی اس بار انہوں نے ہاں کر دی ہے۔ پورا مدرسہ خوش ہو گیا سن کے، لیکن ان کی اگلی بات نے مجھے آج تک بھی مطلب یہ چیز بھولنے نہیں دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب میں لوگوں کے سامنے روتی رہی کچھ نہیں بدلا، لیکن جب میں نے اپنے راتوں کو اپنے رب کے سامنے رونا شروع کیا تب میرے دل کا حال بدل گیا۔ پہلے اللہ نے مجھے سکون دیا اور میری زندگی میں آسانی بھی لکھ دی۔ یہ سن کر ہماری جو مدرسے والی باجی ہے بہت خوش بھی ہوئی، اور انہوں نے انہیں جواب دیا کہ بیٹی استغفر اللہ کوئی جادوئی شبد نہیں ہے کہ آج پڑھو اور کل سب مل جائے۔ استغفر اللہ کا مطلب ہے اپنے رب کی طرف لوٹنا، اس سے معافی مانگنا اور اسی پر بھروسہ کرنا۔ جب بندہ بدلتا ہے تو اللہ اپنی حکمت سے اس کے حالات بھی آسانی پیدا کرتا ہے۔ اس دن مجھے سمجھ آیا کہ کبھی کبھی سب سے بڑا کرشمہ ہماری تقدیر بدلنے سے پہلے ہمارا دل بدلنا ہوتا ہے۔ اور سچ کہوں، آج سوشل میڈیا پر لوگ فلٹر دیکھ کر پسند کرتے ہیں، رشتے میں لوگ چہرے دیکھتے ہیں لیکن اللہ دل دیکھتا ہے۔ اس لیے اگر آج کوئی آپ کو آپ کے رنگ، وزن یا ہائٹ کی عمر کی وجہ سے تانے دے رہا ہے تو ٹوٹو مت۔ تانے دینے والوں کا کام بھولنا ہے اور اللہ کا کام انصاف کرنا ہے۔ اس دن کے بعد میں جب بھی انہیں دیکھتی ایک بات ضرور محسوس کرتی، ان کے چہرے کا رنگ تو وہی تھا، ہائٹ بھی وہی تھی، وزن بھی وہی تھی، لیکن ان کے چہرے کا سکون بدل چکا تھا۔ اور شاید یہی سب سے خوبصورتی ہوتی ہے، جس چہرے پر اللہ کا سکون اتر آئے اسے دنیا کی کوئی کمی بدصورت نہیں بنا سکتی۔ پھر ایک دن ہماری باجی ہم سب بچیوں کو بیٹھ کر ایک ایسی بات کہی جو آج تک میرے دل میں ہے۔ انہوں نے کہا بیٹیوں کبھی بھی اپنی قیمتی لوگوں کی زبان سے مت طے کرنا۔ اگر 10 لوگ تمہیں ٹھکرا دے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم بیکار ہو سکتا ہے اللہ تمہیں کسی ایسے انسان کے لیے بچا رہا ہو جو تمہاری اصلی قیمت جانتا ہو۔ اس وقت شاید میں چھوٹی تھی، لیکن آج سمجھ آتا ہے کتنے لوگ صرف لوگوں کی باتوں سے ٹوٹ جاتے ہیں۔ آج بھی کتنی بیٹیاں اپنے کمرے میں بیٹھ کر روتی ہیں
क्योंकि कोई कह देता है अब इसकी उम्र निकल रही है, कोई कह देता है इतनी मोटी लड़की को कौन पसंद करेगा, कोई कहता है रंग साफ होता तो बात बन जाती। और सबसे दुख की बात, यह बातें अक्सर और गैर नहीं अपने ही लोग करते हैं। याद रखिए, जुबान का जख्म दिखाई नहीं देता, लेकिन कई बार उम्र भर नहीं भरता। दुनिया का एक कड़वा सच है कि जिस इंसान के पास पैसा हो, लोग उसकी कमियां भी नजरअंदाज कर देते हैं, लेकिन जिसके पास कुछ कमियां हो, लोग उसकी सारी अच्छाई भूल जाते हैं। यही दुनिया का दस्तूर है। तो कहते हैं ना कि घर की मुर्गी दाल बराबर। अपने लोगों को अक्सर अपनी ही बेटी की अच्छाई नजर नहीं आती, लेकिन वही बेटी किसी दूसरे घर की सबसे बड़ी नेमत बन जाती है। इसलिए अगर आज आपकी शादी नहीं हुई है, या रिश्ता टूट गया है, या लोग ताने मार रहे हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि अल्लाह ने आपको बुला दिया है। हो सकता है अल्लाह आपको उस जगह पहुंचाना चाहता हो जहां आप आज तक सोच भी नहीं पाए हैं। अल्लाह देर कर अंधेर नहीं करता, और जिसने अपने रब का दामन पकड़ लिया वो कभी खाली हाथ नहीं लौटता। बस एक बात याद रखो, अस्तगफिरुल्लाह सिर्फ जुबान से पढ़ने का नाम नहीं, बल्कि गुनाह छोड़ने का नाम है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्लीज़ लाइक शेयर करें।